अभी हम यूसमर्ग से 2.5 किलोमीटर आगे आ गए हैं। टुडे गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बिजबिहारा इज़ ऑन टूर। प्रेजेंटली वी आर इन डिस्ट्रिक्ट बड़गाम। अगर हम ज्योग्राफी देखते हैं बड़गाम डिस्ट्रिक्ट की, जहां पर हम पर्टिकुलरली प्रेजेंटली अभी मौजूद हैं, इसको लोकली कहते हैं यूसमर्ग। इट्स अ मीडो। अगर हम इसकी ज्योग्राफी देखते हैं, इट इज़ सराउंडेड विद लश ग्रीन फॉरेस्ट एरिया। ये देखिए आप कैसे फॉरेस्ट यहाँ पर हैं। अगर इनकी स्पीशीज़ देखा जाए तो मुझे लगता है यहाँ पर अभी 2 स्पीशीज़ मौजूद हैं ट्रीज़ की, एक पाइन और दूसरा जो है वो बुदुल है। अगर आप कैमरामैन की तरफ देखते हैं, ये देखो, दिस वन इज़ टू बी इज़ कॉल्ड एज द बुदुल, एंड ये जो ग्रीन हमें लग रहा है बहुत ज़्यादा ग्रीन, इसको हम पाइन कहते हैं। तो मैंने पहले ही कहा आपको यहाँ की ये जो होल जो ये यूसमर्ग एरिया है, इट इज़ सराउंडेड विद लश ग्रीन फॉरेस्ट, इट इज़ इन द लैप ऑफ फॉरेस्ट। ठीक है जिगर। और अगर हम डिफरेंट अदर ज्योग्राफिकल फ्यूचर्स देखते हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ा रिवर है जो वन ऑफ द मोस्ट एंड इम्पॉर्टेंट लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरी है झेलम रिवर की, जिसको हम दूध गंगा नाम से जानते हैं। ठीक है, जिसको ओरिजिन अगर देखा जाए तो वो पीर पंजाल रेंज में है। तो ये अगर हम देखते हैं यहाँ पर उसी दूध गंगा रिवर से एक पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट आ रही है जो वाटर कैरी कर रहा है टू द डिफरेंट एरियाज ऑफ बड़गाम डिस्ट्रिक्ट एंड अदर एरियाज ऑफ श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट एज वेल। अगर हम देखते हैं ये जो फॉरेस्ट एरिया है, ये जो डिफरेंट मीडोज़ हैं यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली दीज आर वेल इकोनॉमिकली सपोर्टेड फॉर द लाइवलीहुड ऑफ द कश्मीर शफोर्स, पर्टिकुलरली फॉर गुजर्स, बकरवाल्स एंड शफोर्स। ये अगर आप देखते हैं, ये देखो आप कितने जो बड़े फ्लॉक्स हैं शीप के यहाँ पे, एंड दीज आर द लार्जर फ्लॉक्स ऑफ द शीप। बहुत ज़्यादा इकोनॉमी प्रोड्यूस हो रही हैं यहाँ यूसमर्ग से, इन टर्म्स ऑफ द लाइव स्टॉक रियरिंग, इन टर्म्स ऑफ द शफोरिज्म, ह्यूमनस नोमैडिज्म एज वेल। ये जो यहाँ पर अगर हम पीछे की तरफ देखते हैं तो ये एक बहुत बड़ी ट्राइब्यूटरी है। प्रेजेंटली वी आर ऑन द बैंक ऑफ रिवर दूध गंगा। ये दूध गंगा रिवर है, एक छोटी सी रिल है दूध गंगा की, और थोड़ा लेफ्ट राइट साइड अगर हम जाते हैं तो वहाँ पर दूध गंगा जो बहुत बड़ा रिवर है उसी की एक छोटी सी रिल यहाँ पर गुजर जाती हैं। तो वो जो हम अगर हम देखते हैं, दीज आर कॉल्ड द बगियालस, दीज आर कॉल्ड द बगियालस। तो ये डिफरेंट फ्यूचर्स हैं ज्योग्राफी रिलेटेड एंड अदर। तो यहाँ से आप देख सकते हो कितने ब्यूटीफुल व्यूज आ रहे हैं, यहाँ से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा है। और एक बात, यहाँ पे ना मतलब सॉइल इरोजन हो रही है बहुत ही ज़्यादा, जो नीचे की सतह है ज़मीन की वो निकल दी जा रही है, बहुत ही सॉइल इरोजन हो रहा है वहाँ से। और एक बात, यहाँ से मतलब गली इरोजनस हो रहे हैं बहुत ही ज़्यादा, मतलब पानी अपना रास्ता खुद निकलता है पत्थरों के पीछे, जिसके वजह से गली इरोजनस बहुत ही ज़्यादा होते हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो खुद ही। और एक बात, फायर होती है यहाँ पे ज़्यादा, ये देख सकते हो आप, मतलब ट्राइबल्स कुछ पकाने के लिए कुछ करने के लिए फायर लगाते हैं ना, जो ऊपर पेड़ों को उन्होंने जलाया है, देख सकते हो। वहाँ से भी कुछ ट्राइबल्स दिख रहे हैं आते हुए, चलो उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। تک کیا شوانا یتے آسان چھو ویری تاس ونا کچھ پاس کچھ پاس یا چھ ونا لس پاس تاس ونا لس پاس لس پاس یم پر دی 8 کلومیٹر پاس کو یوز مارا یوز مارا ٹھیک ہے ایم ہور گئے منکھل بنا منکھل بنا ٹھیک ہے
جگل ونان جگل ونان یہ آب یہ کت چھسکہ ناگ تک کیا اچھا آروین سورس تک مطلب شن پہ نیران یا ناگ واگ اچھا تھی ورنو حس اینکل میں یہ کہ تہ کمن کمن مصیبت ہند مطلب سامنا پی کر فیسلٹی ایویلیبل ساری مصیبت کس کس مطلب گوڈ گو رول مال تمہ وچ سختی بن فصل دن رات ریڈیوس پہ ونان ہے بن فصل ٹھیک مگر سہ بن اوٹر بن تم ہر مک مکل موسم کہ موسم رود نیک تھی ورنو ات متعلق کہ اس تھی موسم باسے وہ یہ ٹھیک کی تھی باسے وہ یہ کہ بدلو مت کہ ات گئی پانچ دہ ویری بدل سونت مارچس نقصان خوش بہار آو بہار مگر تم ریتن کور اس شہ سات ریت نقصان گو وقت یوت گاس اس مال بمار مال بمار ڈاکٹر ٹریم کس مطلب ڈزیز کھسان وستہ کھسان مال مر رات یمے گاوا امہ خطر آنا مطلب نہ ٹیم ہسبنڈری کہیں تھی کور ات متعلق انفارم کہ کرو ات کس بوجھ بمار سو کیا مار مطلب مود مود رات مہی گاو نمت ساس روپیے آئے تو تم تو سو مہی گاو اچھا تھی ورنہ اینکل اس پائپ لائن ہپ یہ آب دنس ایریا نہ امی ذریعہ کیا یہ پاور ہاؤس پاور ہاؤس یہ آب سے روٹ کیا ڈیم ڈیم سہ ڈیم کتا دور یم نشان ڈاے کلو میٹر بچہ تم پڑھنا ورنا بچہ پانا کہ محروم مگر ماسٹر خال کھانا یور سنس بائک مجھے ٹھیک ہے یپ کی پریشانی وی سڑک چھ کھیل سڑک نہ ٹوٹل ڈاکٹر یا ہسپتال آ نزدیک پہن بیمار گھنٹہ کم یا تو اچھا بستی کتا دور تھی جگہ اصل مطلب گام وام زی کلو میٹر تک پہ آئے تک تک بستی نا گنج بستی جبر تک اصل سے وانا برنواڈ وہ پن محل ہیرم جبر تو بن برنواڈ پہ گو پہ نیو تر پہاڑی پہ یپ گو بت اد حس شکریہ شکریہ یہ انفارمیشن دن خطرے اد حس السلام تو ویورس یہ جو ٹرپ تھی ہماری یہ ہمارے کالج کی طرف سے تھی جی ڈی سی بجبہرہ کی طرف سے اور ہم نے بہت انجوائے کیا ٹرپ پہ ہوپ آپ کو بھی ویڈیو اچھا لگا ہوگا